आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में हम बात करेंगे बैनुल-अक़वामी साइकिल डे की। दोस्तों, यूँ तो दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में 3 जून को साइकिल डे मनाया जाता है। हिंदुस्तान में भी इस दिन को नौजवानों ने रिवायती अंदाज में मनाया। और दूसरी जानिब अगर आप शहर हैदराबाद की गली कूचों में नज़र दौड़ाएंगे तो आपको लगेगा कि आजकल साइकिलों का इस्तेमाल बहुत कम हो गया है। साइकिल्स चलाने वाले अब कम रह गए हैं। हमने देखा है और आपने भी देखा होगा कि 20 साल क़ब्ल शहर के मुख्तलिफ़ इलाक़े जात में साइकिल टैक्सियाँ हुआ करती थीं, जहाँ पर बाज़ाब्ता साइकिल को किराए पर दिया जाता है। आज ये साइकिल टैक्सियाँ मादूम हो चुकी हैं। अब साइकिलों का सड़कों से गायब हो जाना और लोग मोटरसाइकिल पर जाने को क्यों तरजीह दे रहे हैं और साइकिल सड़कों से क्यों गायब हो गई है, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये रिपोर्ट। साइकिल का नाम सुनते ही हमारे आगे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के वो तमाम 193 रुकन ममालिक आ जाते हैं जिन्होंने 2018 में 3 जून को साइकिल का आलमी दिन करार देने की क़रारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर की थी। तब से मुख्तलिफ़ ममालिक ये दिन हर साल बाकायदा मना रहे हैं। ज़्यादा अरसा नहीं गुज़रा, यही कोई 20-25 साल क़ब्ल शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ़ मोहल्लात में साइकिल टैक्सियाँ हुआ करती थीं, जहाँ पर साइकिल किराए पर दस्तयाब हो जाती थी। मगर वक्त का तेज़ रफ्तार पहिया इतनी रफ्तार से चला के साइकिल पहिए को बहुत पीछे छोड़ दिया और अब ये साइकिल टैक्सियाँ मादूम हो चुकी हैं। हमें अच्छी तरह याद है कि जब हम छोटे से थे तो हमने देखा है कि साइकिल टैक्सी वाले बच्चों के लिए छोटी साइकिलें रखा करते थे। जब बच्चे पहली बार छोटी सी 2 पहियों वाली साइकिल पर बैठते तो उनके वालिद या दोस्त या फिर उनके बड़े भाई मजबूती से साइकिल को थाम लेते और जो चलाने वाला लड़का होता था वो खौफ से कांप रहा होता था और उनके वालिद उसे सहारा देकर कह रहे होते, डरो मत, पैडल मारना मत भूलना। लड़के के हाथ में हैंडल डगमगा रहा होता, वो वालिद साइकिल की गद्दी थामे बच्चे को संभालते, पैडल मारने का मशवरा देते हुए चलाने वाले के साथ दौड़ रहे होते थे। और अगर लड़का चालाक होता तो साइकिल के साथ कुछ दौड़कर साइकिल छोड़ देते। लड़का पैडल मारते मारते आगे बढ़ जाता तो वो एक जगह खड़े होकर फूली हुई सांस के साथ कह रहे होते कि शाबाश बेटा, सामने देखो, ख़ुद को संभालो, घबराओ नहीं, सामने से कोई नहीं आ रहा, तुम्हें डरने की ख़त्ई ज़रूरत नहीं, मैं हूँ ना। जिस मैदान में साइकिल सीखने का ये तजुर्बा हो रहा होता है वहाँ कई गड्ढे भी होते हैं। कोई लड़का ठीक ढंग से हैंडल संभाल ना पाए तो धड़ाम से नीचे गिर जाता है। साइकिल एक तरफ, लड़का दूसरी तरफ, कई मरतबा हाथ पैर ज़ख्मी हो जाते हैं। छोटी साइकिल सीखने के बाद बारी आती है बड़ी साइकिल की। छोटी साइकिल में माहिर होने के बाद बड़ी साइकिल चलाना आसान हो जाता है, जो लंबी मसाफत तय करने में मदद फराहम करती है। जब मैं साइकिल सवारी की बात कर रहा हूँ तो मुझे शकील अनवर सिद्दीकी याद आ रहे हैं, जिन्होंने बच्चों के लिए बहुत सारी कहानियाँ लिखी हैं, जिनमें एक कहानी सज़ा भी है। इस कहानी में वो अफसर खान को याद करते हैं जो साइकिल चलाने के लिए मशहूर था। वो मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों में अपना पड़ाव डालकर वहाँ किसी मैदान में एक दायरा बना देता और कई घंटे मुसलसल साइकिल चलाने का मुजाहरा करते हुए लोगों को हैरान कर देता। ऐसी ख़बरें उस वक्त अखबारात की जीनत बनतीं। फिर एक दिन मशहूर साइकिलिस्ट अफसर खान टाउन हॉल के मैदान पहुँचे और 120 घंटे मुसलसल साइकिल चलाकर खुद अपना गुज़िश्ता 100 घंटे का रिकॉर्ड तोड़ डाला। इस दौरान लोगों ने उनके गले में फूलों, नोटों और चिल्लर पैसों से बनाए गए हार डाले और उनकी बहादुरी को सराहा गया। बाद में ऐसे वाक़यात को हमने फिल्मों में भी देखा है। फिल्मी हीरोज़ में पर्दे पर मुसलसल 2 दिन तक साइकिल चलाने वालों में मनोज कुमार और जितेंद्र काबिल ज़िक्र हैं। अब तो इन फिल्मों को कई बरस बीत गए, लेकिन बदलते वक्त के साथ साथ साइकिल का चलन जारी रहा। क़यामत से क़यामत तक नामी फ़िल्म में आमिर खान साइकिल चलाते हुए फिर एक मर्तबा साइकिल को सड़कों पर ले आए।
برسوں قبل ایسے نوجوان بھی تھے جنہوں نے میلوں کا سفر سائیکل پر طے کیا، اب ان کے نام یاد نہیں۔ آپ نے کبھی سائیکل چلائی ہے تو یہ بات آپ بخوبی جانتے ہوں گے کہ سائیکل کی سواری اور سیاست میں ہوا ہمیشہ مخالف ہی ملتی ہے۔ ہم نے بھی ذاتی طور پر یہ تجربہ کیا ہے کہ ہم سائیکل چلاتے ہوئے ایک سمت سے دوسری سمت کی جانب رواں دواں ہیں اور باد مخالف ہمارا راستہ روک رہی ہے۔ اسی طرح سیاستدان اگر کوئی بھلا کام کر جائے تو مخالفت میں اتنے دلائل دیے جاتے ہیں کہ اچھا کام کرنے والا سیاستداں توبہ کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ سائیکل سوار اگر نیا ہو تو اسے سائیکل کی سواری دنیا کا مشکل ترین کام لگتی ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ جو کام وہ کر رہا ہے شاید ہی اس سے زیادہ مشکل اور پیچیدہ کوئی اور کام ہوگا۔ پیڈل ماروں یا ہینڈل سیدھا رکھوں، یہ ایسا سوال ہے جس کا جواب سائیکل چلانے والے خوب جانتے ہیں، لیکن پہلے سائیکل چلانے والا ہینڈل کو سیدھا رکھنے کے چکر میں سامنے دیکھتا ہے اور پاؤں پیڈل سے ہٹ جاتے ہیں۔ جب وہ پیڈل کو دیکھنے کے لیے نظریں نیچے کرتا ہے تو تصادم کا خدشہ۔ اگر یہ دونوں کام کر لے تو پھر سائیکل کو توازن میں رکھنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ ابتدا میں سائیکل چند قدم چل کر ڈگمگائے گی اور سوار کو نیچے پٹک دے گی، کبھی اتنی تیز رفتاری سے چلے گی کہ اسے روکنا مشکل ہو جائے گا۔ بالآخر وہ کسی درخت سے ٹکرا کر ہی اس کو روک پائے گا یا پھر کسی کی ٹانگوں میں گھسا دے گا۔ بہرحال نئے سائیکل چلانے والے کو سائیکل سواری سے مشکل کام کوئی نہیں لگتا۔ دوسری جانب سائیکل سوار اگر پرانا اور گھاگ ہو تو سائیکل سواری اس کے لیے کھیل ہو جاتی ہے۔ وہ سائیکل پر کرتب دکھاتا پھرتا رہتا ہے۔ آج بھی ہم شریر بچوں کو سڑکوں پر ایسا کرتے کبھی دیکھ لیتے ہیں۔ وہ کبھی ہینڈل چھوڑ کر سائیکل چلاتے ہیں تو کبھی ایک پہیے پر اسے چلانا بہادری سمجھ لیتے ہیں۔ شہر حیدرآباد میں پرانے لوگ بہت شوق سے سائیکل پر دفتر اور بازاروں کا رخ کیا کرتے تھے، مگر آہستہ آہستہ وسائل بڑھنے کے ساتھ ساتھ سائیکل کی جگہ موٹر سائیکل نے لے لی۔ جب یہی موٹر سائیکل لون پر دستیاب ہونے لگی تو لوگوں نے سائیکل لینا بالکل ہی بند کر دیا۔ اس کے بعد جہاں جہاں سائیکل ٹیکسیاں ہوا کرتی تھیں وہاں اب دوسرے کاروبار شروع ہو گئے اور سائیکل ٹیکسیوں کا وجود باقی نہ رہا۔ اس بارے میں حیدرآباد کے مشہور و معروف شاعر صلاح الدین نیر نے پیغام ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ ہر شخص بتدریج ارتقا پاتا ہے، شہرت پاتا ہے، عزت پاتا ہے، ترقی کرتا ہے۔ میں اپنی مثال شروع کروں گا۔ میں جب سیکریٹریٹ میں ملازم تھا تو میں سے جاتا تھا۔ جب سیکشن آفیسر ہوا تو سائیکل کو پھینک دیا، میں اسکوٹر لے لیا۔ سیکشن آفیسر بس میں جاتے رہا۔ اسسٹنٹ سیکشن آفیسر ہوا تو میں ریاست میں گاڑی رکھتا، سائیکل رکھتا۔ وہاں سے سرکاری ملازمین کے لیے جو آندھرا کے آتے تھے نا، آبیٹ سے بس جاتی تھی ہر 5 منٹ۔ سائیکل سیاست میں رہتی کیونکہ سیکریٹریٹ میں جانے سے پہلے سیاست آتا تھا، میری سائیکل سیاست میں رہتی تھی۔ وہاں سے میں عہدہ بننے کے بعد جب اسسٹنٹ سیکشن آفیسر ہوا تو سائیکل چھوڑ دیا، چھوڑ کے میں اس میں بس میں جانا شروع کیا۔ عابد علی خان صاحب سائیکل چلاتے تھے ابتدا میں، ہر شخص سائیکل چلاتے۔ نہیں نیر صاحب، میں یہ پوچھ رہا تھا آپ سے کہ شہر حیدرآباد میں آپ دیکھیے سائیکل ٹیکسیاں معدوم ہو گئی ہیں، کہیں آپ کو سائیکل ٹیکسی نظر نہیں آئے گی۔ پہلے چھوٹے بچے 4 آنے 8 آنے میں 1 گھنٹہ سائیکل کرائے پر لے کے جاتے تھے، اب آج کل وہ سائیکل ٹیکسیاں ختم ہو گئی ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، میں یہ کہنا چاہوں گا ہر ایک لوگوں کا شوق ختم ہو گیا ہے، میں ہوگا ہر ایک اپنے ذوق پر ہے، ہر ایک پر ذوق ہے۔ آج کے موبائل کے بچے جو ہے نا خالی موبائل لے کے بیٹھتے ہیں، خود میرے پاس چھوٹے بچے ہیں موبائل پہ فقط دن بھر رہتے۔ وہ سائیکل ویکل چلانا چھوڑ دیے بچے، اب بہت کم ہے، سائیکلوں کا نہیں رہا دور۔ پہلے سائیکل اتفاق سے ہمارے محلے میں جو ہے وہ بچے میں دیکھا 2 گھرانے ہیں، شام میں بچے سائیکل چلاتے ہیں، اچھا لگتا مجھے۔ اور ہمارے بھی بچے ہیں، سنیں آپ، کبھی وہ بھی سائیکل چلاتے، لیکن سائیکل یہ ہونے کا ہے کہ اب سائیکل کا رواج نہیں رہا۔ 1990 کی دہائی سے اب تک ہزاروں گھرانوں میں ذاتی گاڑیاں داخل ہونے لگیں اور سائیکل آہستہ آہستہ شہر کی سڑکوں سے غائب ہوتی چلی گئیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ گزشتہ کئی سالوں کے دوران لوگوں میں ماحولیاتی تحفظ اور صحت کے بارے میں بڑھتی ہوئی بیداری کے ساتھ ساتھ سائیکل واپس سڑکوں پر آ چکی ہے، تاہم اس کا رنگ روپ تبدیل ہوا ہے اور یہ رنگ برنگی ہو گئی ہیں۔ اب اسے چلانا فیشن بنتا جا رہا ہے، لیکن پہلے اس کا استعمال ضرورت کی تکمیل کے لیے ہوتا تھا۔ نئے شہر آنے والے طلبہ
जिन्हें यहाँ कोई नहीं जानता था, वो अपना बस पास साइकिल टैक्सी के ओनर के पास बतौर ज़मानत रखवा कर साइकिल किराए पर हासिल करते थे और घंटा 2 घंटे इस्तेमाल करने के बाद उसका किराया अदा करते हुए अपना पास वापस ले लेते थे। ताहम अब वो ज़माने लद गए, लोग अपने बच्चों को साइकिल सिखाने के लिए नई साइकिल ख़रीदने लगे हैं। यहाँ कहना बस इतना ही है कि बदलते वक्त के साथ इंसान आराम पसंद हो गया है। इस मामले पर मज़ीद रोशनी डाली है डॉक्टर जहांगीर एहसास ने। आइए देखते हैं वो क्या कह रहे हैं। वाजिद साहब, बात दरअसल ये है कि इंसानी ज़िंदगी इर्तिक़ा पज़ीर होती है, तग़य्युरात और हालात उससे नए नए तक़ाज़े तलब करते हैं। ज़ाहिर सी बात है कि हैदराबाद का जो माज़ी रहा है साइकिल या साइकिल टैक्सी के हवाले से, तो वक्त और हालात की अपनी ज़रूरियात होती हैं। इंसानी ज़िंदगी की जो ज़रूरियात होती हैं तो उसी का एक हिस्सा माज़ी या माज़ी करीब में साइकिल भी रही है। चूँकि अब ज़माना बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा है, तो ज़ाहिर सी बात है कि इंसान की ज़रूरियात भी उसी तेज़ी के साथ अपने तामीर या तामीर उसको पहुँचेंगे। तो यही वजह है कि आज हैदराबाद में बहुत कम आपको साइकिल रन या साइकिल टैक्सी स्टैंड या इस तरह के आपको जो है साइकिल चलाने वाले हज़रात नज़र आएंगे। या तो उनका अपना एक ज़ाती शौक़ कहिए या फिर उनकी मजबूरी कहिए, वरना हर इंसान आराम पसंद हो चुका है। आखिर में बस यहाँ यही कहना है कि साइकिल टैक्सियों का मादूम हो जाना साइंसी तरक्की की वाज़ेह मिसाल है।